गाइस बात का आगाज करते हैं। लेक्चर नंबर 2 ऑफ फिजिकल क्वांटिटीज। हम लोगों ने लास्ट टाइम पे बेस यूनिट्स क्या होते हैं उनकी कुछ बेसिक बातें हम लोगों ने लास्ट लेक्चर में कर ली थी। आज हम फर्दर कुछ ऐसी क्वांटिटीज का जिक्र करेंगे जिनका शायद आपने जिक्र पहले ना सुना हो। एंड अगेन दीज क्वांटिटीज आर फ्रीक्वेंटली आस्क्ड इन योर ए लेवल एग्जामिनेशन, बार बार पेपर में पूछी जाती हैं। सबसे पहली क्वांटिटी जो हमारे पास है वो है स्ट्रेस। अच्छा, ये जो क्वांटिटीज है ना भाइयों, ये ऑलरेडी आप लोग थ्रू आउट द सिलेबस डिस्कस कर रहे होगे, तो बहुत ज्यादा परेशान होने की जरूरत नहीं है। ये आप अभी फर्स्ट टाइम पढ़ रहे हो, इनके कॉन्सेप्ट्स वगैरह हम लोग थ्रू आउट द सिलेबस करते रह जाते हैं, तो वो सारी चीजें आहिस्ता आहिस्ता आपको क्लियर होती जाएंगी। सबसे पहली क्वांटिटी हम लोग जो आज डिस्कस कर रहे हैं दैट इज स्ट्रेस। स्ट्रेस का जो फॉर्मूला होता है दैट इज वेरी सिमिलर। स्ट्रेस इज बेसिकली फोर्स ओवर एरिया। प्रेशर का एक दूसरा नाम है, स्लाइटली डिफरेंट, बट वो उस वक्त ही पढ़ेंगे। हमारे पास जो फोर्स है दैट इज मेजर्ड इन केजी मीटर्स पर सेकंड स्क्वायर एंड एन एरिया इज मेजर्ड इन मीटर स्क्वायर। तो आपके पास ये वैल्यू आ जाएगी केजी स्क्वायर से एम कट जाएगा एन टू द पावर -1 एस टू द पावर -2। इस बात को याद रखिएगा कि हमारे पास जो है सेम पावर्स के जो है वो कैंसिल आउट हो सकती हैं। पावर गोज, अब उसकी पावर नेगेटिव हो जाती है। और लास्ट क्लास में मैंने अक्सर जिक्र किया था कि ये जो हम लोगों ने लास्ट क्लास में ये 8 क्वांटिटीज को किया था, इन 8 की 8 क्वांटिटीज आपके पास जो है दिमाग में होनी चाहिए, याद होनी चाहिए, क्योंकि इनसे रिलेटेड बहुत सारी क्वांटिटीज हम लोग थ्रू आउट पढ़ रहे होते हैं और पेपर में हमारे पास इतना टाइम नहीं होता कि हम बार बार एक एक क्वांटिटी को डिराइव करें। अगली क्वांटिटी हमारे पास आती है रेजिस्टिविटी की। रेजिस्टेंस का एक फॉर्मूला हम लोग पढ़ते थे रेजिस्टेंस ऑफ अ वायर का, कि रेजिस्टेंस इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू लेंथ एंड इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू एरिया। लेंथ बढ़ाने से रेजिस्टेंस बढ़ती है, एरिया बढ़ाने से रेजिस्टेंस कम हो जाती है। ये हम लोगों ने अपने ओ लेवल्स में डिस्कस किया था और आईजीसीएसई में डिस्कस किया था। इसका एक फॉर्मूला भी हम लोग डिस्कस करते थे, पता नहीं जो है किया होगा नहीं होगा। फॉर्मूला इटसेल्फ इज नॉट पार्ट ऑफ द सिलेबस, बट मोस्टली टीचर्स करा रहे होते हैं। That resistance is equals to rho L over A, where this is resistivity। जो ये कांस्टेंट ऐड होता है दिस इज नोन एज रेजिस्टिविटी। इस कांस्टेंट को हम लोग रेजिस्टिविटी का नाम देते हैं, ठीक है जी। अब जब हमारे पास ये फॉर्मूला आ गया और आई नीड द यूनिट्स ऑफ रेजिस्टेंस, सॉरी रेजिस्टिविटी, तो रेजिस्टेंस टाइम्स एरिया ओवर लेंथ हमारे पास रेजिस्टिविटी के यूनिट दे जाते हैं। गाइस वैसे मैंने आपको लास्ट टाइम बताया भी था, आप लोग जिसको ये बात ना याद हो, यू आर रिक्वायर्ड टू लर्न द यूनिट्स ऑफ ऑल दीज 8 क्वांटिटीज। मैं आपको फिर भी थोड़ा सा रिव्यू करा दूं। जब रेजिस्टेंस के यूनिट जो थे देवर kg m स्क्वायर s -3 a -2। तो ये जो 7-8 यूनिट्स हैं जो मैंने लास्ट टाइम डिराइव कराए हैं, ये आपको बहुत अच्छी तरीके से याद होने चाहिए। तो kg m स्क्वायर s -3 a -2, kg m square s minus 3 a minus 2 is basically the base units of resistance। 7 एरिया के यूनिट जो होंगे वो मीटर स्क्वायर हो जाएंगे एंड देन लेंथ के यूनिट जो है मीटर हो जाएंगे। तो ये मीटर से मैं इसको काट दूं, ठीक है। फाइनली मेरे पास जो रेजिस्टिविटी के यूनिट रह जाएंगे दैट वुड बी kg m square times m, that will be m cube s to the power -3 a to the power -2। This is going to be the units of resistivity। अच्छा, फॉर इफेक्ट इसको ऐसे भी समझ सकते हैं कि एरिया और लेंथ का जब डिवीजन होता है तो जस्ट देयर इज अ मीटर दैट द यूनिट इज लेफ्ट, ठीक है। 1 मीटर यूनिट लग जाता है, तो रेजिस्टेंस के अंदर बस 1 मीटर और ऐड करना है तो यूनिट आ जाएगा, ठीक है। वट एवर सूट्स यू, प्रॉपरली कर लो ज़्यादा बेहतर है, ठीक है। जुगाड़ों के चक्रों में नहीं पढ़ो तो बेहतर होता है। अब हमारे पास इंटेंसिटी आती है। इंटेंसिटी इज बेसिकली पावर पर यूनिट एरिया। इसको हम लोग वॉट्स पर मीटर स्क्वायर में भी मेजर करते हैं। अच्छा, अगेन बातों को थोड़ा सा पीछे लेके जाता हूँ। हम लोगों ने लास्ट टाइम पावर के यूनिट पढ़े थे। पावर के यूनिट नहीं लिखे हुए यहाँ पे, मैं अभी फिर से कर लेता हूँ। हम लोगों ने यूनिट पढ़े थे kg m स्क्वायर s -2 यूनिट्स थे वर्क डन के। हमारे पास ये हम लोगों ने यूनिट्स वर्क डन के पढ़े थे और वर्क डन ओवर टाइम किया था, तो हम लोगों ने पावर के यूनिट पढ़े थे kg m स्क्वायर s -3 के यूनिट्स हम लोगों ने पावर के पढ़े थे। तो kg m स्क्वायर s -3 इज द यूनिट ऑफ पावर। फिर से याद रखिएगा वर्क डन का यूनिट जो है फोर्स इनटू डिस्टेंस थे। फॉर ऑल दोस्त जिनको थोड़ा सा भी कंफ्यूजन है, फोर्स होती थी kg m s -2, डिस्टेंस होता था मीटर्स।
इससे हमारे पास यूनिट आता था kg m²s-2। फिर हम लोगों ने बेटा पावर पढ़ी थी, वर्क डन ओवर टाइम या एनर्जी ओवर टाइम, सेम यूनिट्स हम लोगों ने डिराइव किए थे, kg m²s-2 डिवाइडेड बाय s, तो दैट बिकम्स s-3 पावर की यूनिट्स। तो kg m²s-3 पावर की यूनिट है, एंड देन ओवर एरिया, एरिया के यूनिट हमारे पास होते हैं मीटर स्क्वेयर्ड, जिससे हमारे पास ये दोनों कैंसिल आउट हो जाएंगे। यू वुड बी लेफ्ट विद kg s-3, दे आर द यूनिट्स ऑफ इंटेंसिटी। यहाँ पे हमारे पास इंटेंसिटी के बहुत मासूमाना से यूनिट्स आ गए। अगली टर्म हमारे पास आती है यंग्स मॉडुलस। यंग्स मॉडुलस क्या होता है इसकी डिस्क्रिप्शन में मैं बिल्कुल भी नहीं जा रहा। इसका फॉर्मूला आप लोगों को बता दूं तो बेटा ये होता है FL/AE। यंग्स मॉडुलस का जो फॉर्मूला होता है दैट इज FL/AE, where F basically represents force, L basically represents length, A represents area, E represents extension। ठीक है जी, ये E एक्सटेंशन, ठीक है जी, याद रखिएगा। ये जो यंग्स मॉडुलस है इसका कॉन्सेप्ट और इसका जो एक्सपेरिमेंट वगैरह है वो हम डिफॉर्मेशन ऑफ सॉलिड्स के चैप्टर के अंदर बहुत डिटेल में डिस्कस करते हैं। अभी हम सिर्फ इसके एसआई बेस यूनिट्स की बात कर रहे हैं। चाहे तो इस फॉर्मूले को याद रख ले, वरना ओवर द पीरियड ऑफ टाइम इन द सिलेबस ये वैसे भी आपको याद हो ही जाएगा, क्योंकि काफी बार रिपीट होता है, इसके बहुत सारे क्वेश्चंस आ रहे होते हैं। फोर्स हमारे पास है kg मीटर्स पर सेकंड स्क्वेयर्ड, लेंथ हमारे पास है मीटर्स, एरिया हमारे पास है मीटर स्क्वेयर्ड, एंड एक्सटेंशन हमारे पास है मीटर्स। कैंसिल आउट हो जाएगा हमारे पास ये ऊपर चले आएगा, यहाँ रह जाएगा kg ms-2 and m to the power of -2। Finally, you would be left with kg m to the power -1 s to the power of -2। These are your basic units for the Young's modulus। ये आपके units हैं। And one thing to keep in mind, Young's modulus के जो units होते हैं, they are basically the units of stress, they are basically the units of pressure as well। ये तीनों units same होते हैं and they are all measured in pascals। ये तीनों quantities pascals में ही measure की जाती हैं। तो यहाँ पे ये हमारे पास Young's modulus की working हो गई। अब हमारे पास बात जो आखिरी रह गई दैट इज फ्रीक्वेंसी। फ्रीक्वेंसी हमारे पास जो थी वो थी 1/टाइम पीरियड, हम लोगों ने वो लेवल्स में पढ़ी थी, नंबर ऑफ वेव्स प्रोड्यूस्ड इन 1 सेकेंड, और टाइम का यूनिट होता है 1/सेकेंड, सेकेंड्स ऊपर जाएगा s to the power -1, एंड दैट्स इट, दैट इज द यूनिट ऑफ फ्रीक्वेंसी, s to the power -1, एंड फ्रीक्वेंसी वाज ओरिजिनली मेजर्ड इन हर्ट्ज। ये हमारे पास जो है सारी जो क्वांटिटीज हैं इनको हम लोगों ने जिक्र किया और कंप्लीट किया। ऐसी क्वांटिटी जो कि डायमेंशनलेस होती है, शायद मैंने लास्ट टाइम भी बताया था, जैसे पाई, साइन, थीटा, जिन क्वांटिटीज के कोई यूनिट्स नहीं होते, दे आर कंसीडर्ड एज डायमेंशनलेस क्वांटिटीज, और इनको बेस यूनिट्स निकालने में हम लोग कभी भी यूज नहीं करते। जैसे काइनेटिक एनर्जी में हाफ mv² है, तो हाफ की कोई सिग्निफिकेंस नहीं है। देयर आर मेनी फॉर्मूलाज, आप लोग ओवर द पीरियड ऑफ टाइम पढ़ेंगे AS/A2 में, जहाँ पाई फॉर्मूले का हिस्सा होता है, उनको भी पाई कभी भी यूज नहीं कर रहे होते, क्योंकि दे आर डायमेंशनलेस क्वांटिटीज, उनका बेस यूनिट निकालने में कोई काम नहीं। ठीक है, चलें जी, लेट्स मूव ऑन टू द नेक्स्ट केस। अच्छा, अब हम पास पेपर्स के अंदर गाइस हम लोग जो चीजें कॉमनली देख रहे होते हैं उनमें कुछ इस तरीके के क्वेश्चंस बहुत ज्यादा आ रहे होते हैं, दैट यू हैव गिवन अ इक्वेशन दैट यू हैव नेवर सीन बिफोर ऑल द टाइम, और उससे रिलेटेड उसमें से कोई एक आध कोई अननोन बोलता है कि यार ये जैसे ये म्यू है या एफ है या ई कुछ भी है, उसके बेस यूनिट्स आपने जो है आइडेंटिफाई करने। तो इसको मैंने बहुत आराम से क्रैक कर दिया है। कभी भी ऐसा सवाल आए, इस पैटर्न के क्वेश्चन पास्ट पेपर्स में भरे हुए हैं, सबसे पहले आप क्या करेंगे, लेट्स सपोज इसने कहा है कि फाइंड द बेस यूनिट्स ऑफ यू, हमने यू के बेस यूनिट निकालने हैं, तो आपका पहला काम होगा स्टेप 1, मेक यू द सब्जेक्ट। सबसे पहले आप यू को सब्जेक्ट बनाएंगे। आपके पास अगर मैं u को सब्जेक्ट बनाऊंगा तो e मल्टीप्लाई हो जाएगा v से, इज इक्वल्स टू u टाइम्स f, एंड ev ओवर f वुड बी इक्वल टू u, और u आपका सब्जेक्ट बन गया। यहां पे अब स्टेप 2, प्लग इन द बेस यूनिट्स। अब आपके पास जितने भी u के अलावा क्वांटिटीज हैं उनके बेस यूनिट सवाल में आपको लाजमी दिए हुए होंगे, वरना सवाल सॉल्व ही नहीं हो सकता। तो आपने वो बेस यूनिट्स इसमें प्लग इन करने हैं। जैसे हमारे पास यहाँ पे E चार्ज है, तो चार्ज हमारे पास
ابھی ہم لوگوں نے لاسٹ ٹائم پڑھا تھا اے ایمپیئر سیکنڈز میں میجر کیا جاتا ہے, دیٹ از بیسکلی کولمز, اور وی ہمارے پاس ویلوسٹی ہے. تو چارج کی جگہ اپنے چارج کی یونٹ ویلوسٹی کی جگہ ویلوسٹی کی یونٹ دیٹ از میٹرز پر سیکنڈ, اینڈ دین ڈیوائڈیڈ بائی ایف کی جگہ فورس دیٹ از کے جی ایم ایس مائنس 2. یہ آپ نے کر لیا. ایم سے ایم کینسل آؤٹ ہو گیا, سیکنڈ سے یہ سیکنڈ -1 کینسل آؤٹ ہو گیا. You would be left with A kg -1 and s to the power of 2. یہ آپ کے پاس جو ہے اس کے یونٹس آ گئے, these are the units of U. ان 2 اسٹیپس میں ہی آپ نے یہ سوال سالو کرنا ہے. اسٹیپ نمبر 1 make you the subject, اسٹیپ نمبر 2 plug in the values, اسٹیپ نمبر 3 find the base units. اس کے لیے you have to do cutting and then definitely solve it a little bit. اور آپ کے پاس یہ لاسٹ میں جو یونٹ رہ جائیں گے یہ اس کے بیس یونٹس رہ جائیں گے, یو کے بیس یونٹس رہ جائیں گے. ٹھیک ہے, ایک اور کویشچن کو دیکھتے ہیں. اس کویشچن میں you have got Q1 and Q2, they are basically charges. میں یہاں پہ کی بھی دے دیتا ہوں آپ لوگوں کو. R is the radius, F is the force. اچھا جی, Q1 Q2 چارجز ہیں. چارجز آپ کے پاس F is equals to, سب سے پہلے میں نے جو ہے E کو سبجیکٹ بنانا ہے کیونکہ مجھے E کے ایسے بیس یونٹس نکالنے ہیں. E کو سبجیکٹ بنانے کے لیے میں کیا کروں گا, E ادھر لے آؤں گا. باقی اٹس ویری سمپل, سب چیزیں جو ہے ڈیوائڈ ہی ہو رہی ہیں, تو F بس ادھر جا کے ڈیوائڈ ہو جائے گا, 4 pi r square F. اچھا, 4 اور پائی ڈائمینشن لیس کوانٹیٹیز ہے. اس کا لاسٹ ابھی ذکر کیا کہ ان کو ہم لوگ کبھی بھی بیس یونٹس کی ورکنگ میں نہیں لکھتے, ان کی کوئی سگنیفیکینس نہیں ہوتی. Q1 اینڈ Q2 چارجز ہیں ایمپیئر سیکنڈز اینڈ دین اگین ایمپیئر سیکنڈز. یہ دونوں چارجز آ گئے, ڈیوائڈ کر دیں گے. ریڈیس ہمارے پاس جو ہے میٹر میں میجر کیا جاتا ہے, ریڈیس اسکوائر میٹر اسکوائر ہو جائے گا. ایف ہمارے پاس فورس ہے, کے جی ایم ایس مائنس 2 میں میجر کی جائے گی. آپ کے پاس جو فائنل جو ہے چیزیں رہ جائیں گی, دے وڈ بی اے اسکوائر ایس اسکوائر ڈیوائڈیڈ بائی ایم اسکوائر کے جی ایم ایس مائنس 2. اب اس کو جو ہے اگین تھوڑا سالو کریں گے. فائنلی یہاں پہ اے اسکوائر اوپر ہے, ایس اسکوائر اوپر ہے, ایم 2 اور 1 3 ہو گئے, اوپر جا کے ایم ٹو دا پاور -3 ہو جائیں گے. کے جی اوپر جا کے کے جی ٹو دا پاور -1 ہو جائے گا. ایس اوپر جا کے ایس ٹو دا پاور 2 ہو جائے گا. سنس وی ہیو گاٹ 2s, تو یہ آ جائے گا اے اسکوائر ایس ٹو دا پاور 4 ایم ٹو دا پاور -3 کے جی ٹو دا پاور -1. اینڈ فائنلی دس از واٹ وی کال دی بیس یونٹس, اینڈ دس از گوئنگ ٹو بی یور آنسر. یہ آپ کے پاس ای کے بیس یونٹس آ گئے. ٹھیک ہے جی, وی ہیو گاٹ 2 مور. غور سے میری بات کو سمجھیے گا. اب ہم لوگوں نے بیس یونٹ نکالنے ہیں کے. یہاں پہ پی جو ہے ہمارے پاس پاور کو ریپرزینٹ کرتی ہے, وی ہمارے پاس والیوم ہے. ٹھیک ہے جی, ایف ہمارے پاس فورس ہے. آل رائٹ, ہمارے پاس اب جو ہے ایک بیس یونٹس آف کے نکالنے ہیں. ٹھیک ہے جی, کے یونٹ نکالنے کے لیے اگین سب سے پہلا اسٹیپ کیا ہوتا ہے, کے کو سبجیکٹ بنانا ہے. تو کے کو سبجیکٹ بناؤں گا تو ایف ڈیوائڈیڈ بائی پی وی اسکوائر آ جائے گا. فورس ہمارے پاس کے جی ایم ایس مائنس 2 میں میجر کی جاتی ہے. پی ہمارے پاس پاور ہے, واٹس تھے, کیا بتایا تھا, کے جی ایم کیوب ایس مائنس 2. ہم لوگوں نے پاور کے یونٹس ابھی نکالے تھے, کے جی ایم اسکوائر ایس مائنس 3. سوری میں نے تھوڑا سا مسٹیک کری, کے جی ایم اسکوائر ایس مائنس 3. میں جو ہے اس کو مکس کر گیا تھا. پاور کے یونٹس آ گئے. پھر ہمارے پاس جو ہے پاور کس چیز میں میجر کی جاتی ہے, کے جی ایم اسکوائر ایس مائنس 3. اینڈ دین وی ہیو گاٹ دی والیوم دیٹ از میٹر کیوب اینڈ دین دیر از اے اسکوائر اوور اٹ. ٹھیک ہے, جس اس کو سالو کر لیتے ہیں. یہ آ جائے گا کے جی ایم ایس مائنس 2 ڈیوائڈیڈ بائی کے جی ایم. اچھا, 3 2s are 6 اینڈ دین دیر از اے 2 اوور ہیئر, تو ایم 8 ہے, ایس -3, ایم سے 7 رہ جائیں گے, کے جی کینسلز آؤٹ. You would be left with m to the power -7 s to the power of s اوپر جا کے +1. تو s m -7 ایسی کوئی کوانٹٹی ہوتی نہیں ہے, بٹ یٹ اگین صرف ایک سمجھنے کے لیے کویشچن ہے. ہو سکتا ہے یہ پی یہاں پہ پاور نہیں تھا, رادر اٹ کوڈ ہیو بین پریشر اور سم تھنگ ایلس. تو فی الحال جو ہے میں نے صرف سمجھانے کے لیے آپ کو یہ سوال کروا دیا. دس از ہاؤ دا کویشچنز گوز. ٹھیک ہے جی, موونگ آن. اب یہ آپ کے پاس ایک چھوٹا سا پارٹ ہے. I would want you guys کہ اس کو آپ لوگ خود اٹینڈ کریں, ویئر پی از پریشر
ٹھیک ہے جی. اے ہمارے پاس ایریا ہے, ٹی ہمارے پاس ٹیمپریچر ہے. چلو ساتھ ہی کر لیتے ہیں. اچھا جی, بات کرتے ہیں سب سے پہلے کے کا یونٹ نکالنا ہے, تو کے کو سبجیکٹ بنائیں گے. یو وڈ بی لیفٹ وتھ پی اوور اے ٹی ٹو دا پاور 4. ٹی پریشر ہے, پریشر کے یونٹس ہمارے پاس ہوتے ہیں کے جی ایم مائنس 1 ایس مائنس 2, اینڈ دین ایریا از میٹر اسکوئر, اینڈ ٹیمپریچر از کیلوین. سنس دیر از اے پاور 4 آ گئی. یو وڈ بی لیفٹ وتھ فائنلی کے جی ایم مائنس 3 کے مائنس 4 ایس مائنس 2. یہ آپ کے پاس بہت ہی سمپلی لاسٹ پارٹ بھی سالو ہو جاتا ہے. ہم لوگوں نے آج کافی ساری انٹرسٹنگ باتیں کی. اب ہمیں ایک اس کی پاس اوور کا سیشن کمپلیٹ کرنا ہے. آل رائٹ بھائی, ہم لوگوں نے بیس کوانٹیٹیز نکال لی. لیٹس موو آن ٹو سم پاس پیپرز اینڈ سم امیزنگ پاس پیپرز کو ڈسکس کرتے ہوئے ویل موو آن گائز. پھر بول رہا ہوں, یو کین گیٹ مائی بک. اس میں سارے کانسیپٹس بہت بہترین طور پہ جو ہے ایک ایک چیز کور کی گئی ہے. تو یہ بک آپ لوگ ڈیفینیٹلی ان نمبرز ای میل ایڈریس پہ اگر آپ میل کریں گے تو یو کین گیٹ اٹ وایا ٹی سی ایس. ٹھیک ہے, اس کی پی ڈی ایف کی بھی اگین کچھ مل سکتی ہے, بٹ اس کے بھی ایک کچھ پیٹرن ہے وہ میں آپ کو شیئر کر دوں گا. آل رائٹ, آسک یور کوشچن نمبر 1. Gas flows through the narrow and nozzle of a pipe. ٹھیک ہے, narrow nozzle of the pipe سے gas flow کرتی ہے. Under certain conditions, the mass of m of the gas that flows through the nozzle in a short time is given by this. There's an equation جس سے یہ بتایا گیا ہے کہ under certain conditions اس پہ وہ ورک کرتی ہے. ٹھیک ہے جی, کیا بولتا ہے کہ K is a constant with no units. K کے کوئی units نہیں ہے. C is the quantity that depends on the nozzle. C is the quantity that depends on the nozzle. یہ rho is the density. یہ جو rho ہے density ہے. P is the pressure of the gas arriving in the nozzle. P pressure ہے. Determine the base units of C. All right. اچھا, جس quantity کے کوئی unit نہیں ہوتے, again that is known as dimensionless quantities. اور اس کو ہم لوگ کبھی بھی نوٹ نہیں کرتے. Since I need the base units of C, تو میں C کو سبجیکٹ بناؤں گا. میں اپنی ایکویشنز کو یہاں ایک بار کاپی کر لوں. m into T is equal to K کو نہیں لکھ رہا, C multiplied by root of density times pressure. ٹھیک ہے جی, تو میں نے یہاں تک اس چیز کو لکھ دیا ہے اور یہاں پہ بریکٹ بن. اچھا, C کو سبجیکٹ بنانا ہے. m over T root density pressure is equal to C. Let's plug in the values. آپ اس بات کو متفق ہوں گے کہ mass is measured in kilograms divided by time is measured in seconds. یہاں پہ root ہے, density is measured in kg per meter cube and pressure is measured in kg m minus 1 s minus 2. تھوڑا سا اس کو اور سمپلیفائی کر لیتے ہیں. اب آپ کو یاد ہونے چاہیے پریشر کے, پاور کے, یہ سارے یونٹس بہت زیادہ ریکوائرمنٹ ہوتی ہے ان کی. میں کچھ اور سوال دکھاؤں گا, آپ کو آئیڈیا ہو جائے گا. یہ ہمارے پاس کے جی اسکوئر ہو جائے گا روٹ کے اندر, m ٹو دا پاور -4 s ٹو دا پاور -2. روٹ کا مطلب ہوتا ہے ہر وہ چیز کی پاور ہاف ہے. تو اگر آپ یاد کریں, روٹ آف m ٹو دا پاور 4 مینس m ٹو دا پاور 4 ٹو دا پاور ہاف, اور ہم پاور ملٹیپلائی کرتے تھے. تو سیم وہی انڈیسز کے رول کو یوز کرتے ہوئے کے جی یہاں پہ ایس اپنی جگہ رہے گا, روٹ ہٹے گا تو یہاں پہ رہ جائے گا صرف کے جی ایم مائنس 2 ایس مائنس 1. کیونکہ یہ پاور جب ہاف ہو جائے گی تو 2 ڈیوائڈ بائی 2 از 1, -4 ڈیوائڈ بائی 2 از -2 اینڈ دین -2 ڈیوائڈ بائی 2 از -1. یہ ایس -1 کینسل ہو جائیں گے. سیم جو ہے اپوزٹ سائنز ہیں, سیم نیومریٹر یا ڈینومینیٹر میں ہوتے ہیں تو کینسل ہو جاتے ہیں. کے جی کینسل ہو جائے گا, ایم اسکوئر رہ جائے گا ایز دی یونٹ. ٹھیک ہے جی, باقی سب اس میں کینسل ہو گئے. A beam is clamped at one end of the object X attached to the other end of the beam as shown in figure 1.1. نہیں ہے یہاں پہ, ٹھیک ہے, فگر کی ضرورت نہیں ہے. The object X is made to oscillate vertically. ٹھیک ہے, object X ہے, that is made to oscillate vertically. The time period T of the oscillation is given by this. ایک equation again دی ہوئی ہے. ٹھیک ہے جی, اینڈ اس میں ہمیں کافی ساری باتیں بتائی ہوئی ہیں. That L is the length. ٹھیک ہے, یہ small l جو equation میں وہی ہے, L is the length.
E is the Young's modulus, K is the constant, and you required to determine the base units of K. आपने इसमें SI base units of K की वर्किंग करनी है. Determine the SI base units of K. अब लोग बेस यूनिट्स ऑफ K निकाल लेते हैं. अच्छा, अब हमारे पास सबसे पहले K को सब्जेक्ट बनाएंगे. K को सब्जेक्ट बनाने के लिए काफी सारा महाज है, तो इसके लिए फिलहाल इस क्वेश्चन पर्टिकुलर के लिए K को सब्जेक्ट बनाने से पहले मैं चलो बनाते हैं T डिवाइडेड बाय रूट ऑफ ML³ ओवर E इज इक्वल्स टू K. साथ साथ देखते जाइएगा, हमारे पास T टाइम पीरियड है, तो T हमारे पास सेकेंड आ जाएगा डिवाइडेड बाय रूट को मैं पावर हाफ लिखूंगा एंड में. M हमारे पास मास है, मास ऑफ X M किलोग्राम्स में आ जाएगा. L हमारे पास लेंथ है, तो मीटर क्यूब हो जाएगा, क्योंकि लेंथ इज इन मीटर्स एंड देन मीटर क्यूब हुआ हुआ यहाँ पे. ठीक है जी. E हमारे पास यंग्स एंड मॉडुलस है. दोबारा निकालने से पहले यंग्स एंड मॉडुलस के सेम यूनिट्स होते हैं प्रेशर वाले. ठीक है, मैं फिर भी इसको ऊपर लेके आता हूँ ताकि आप लोगों को याद रहे. kg m-1 s-2 ऑलरेडी निकाल चुके हैं. यंग्स एंड मॉडुलस एंड प्रेशर हैज सेम यूनिट्स kg m-1 s-2. तो यहाँ पे हम लोगों ने इसके लिए kg m-1 s-2, kg कैंसिल आउट हो गया. ठीक है जी, इसकी पावर हाफ थी इज इक्वल्स टू K. वेरी सिंपल, देखते जाइएगा, कुछ इसमें रॉकेट साइंस नहीं है. S इन द न्यूमरेटर. ठीक है, मैं डिनोमिनेटर में सारी चीजें एक साथ ला रहा हूँ. M टू द पावर, ये -1 ऊपर जाएगा, 3 ऑलरेडी है तो 4 हो जाएगा, एंड S टू द पावर 2 हो जाएगा, एंड द होल थिंग इज पावर्ड हाफ. यू वुड बी लेफ्ट विथ S ओवर M2S, क्योंकि हाफ 4 डिवाइडेड बाय 2 एंड S 2 डिवाइडेड बाय 2 दैट्स 2 and 1. S से S कैंसिल आउट हो जाएगा. यू वुड बी लेफ्ट विथ K, एंड फाइनली K की यूनिट आपके पास M टू द पावर -2 आ जाएंगे, एंड दिस इज गोइंग टू बी योर आंसर. मूविंग ऑन, सिमिलर क्वेश्चंस हैं. ठीक है, नेक्स्ट क्लास में हम लोग होमोजेनिटी पे बात करेंगे. आज की क्लास में हम लोगों ने यहाँ तक की बात कर ली है. ये जो मेरे नोट्स हैं, इनका PDF आपको मेरी वेबसाइट पे मिल जाएगा. मैं लिंक अपनी वेबसाइट का जो है डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप वहाँ से इस नोट्स